जब जरूरत है ना तब फिर जो अब लगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आमिर भाई। वालेकुम सलाम हमजा। अरे भाई हमजा, आप कहाँ से आ रहे हो? मैं अपने मकतब मदरसा इस्लामिया रियाजुल उलूम से पढ़कर सीधा घर जा रहा हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि अब हम सभी भाई मिलजुल कर घर चलेंगे। ठीक है ना भाई? अरे भाई हमजा, वो तो ठीक है, लेकिन तुम कुर्ते पैजामा टोपी में हो और हम पैंट शर्ट टाई में हैं। ये कैसे हो सकता है? लोग हमारे साथ देखकर तुम पर हंसेंगे। भाई आमिर सुनो, ये लोगों की बेवकूफ़ी है। अगर लोगों ने खुद ही दीन इस्लाम और इसके पाकीज़ा लिबास से आंखें बंद कर रखी है तो इसमें दीन का क्या कसूर। बल्कि भाई आमिर देखो, तुमको याद होगा कि अम्मी बताती थी कि चमगादड़ को दिन में दिखाई नहीं देता है और जब धुआंवी रात के 4 पर कुत्ते भूखते हैं तो इसमें सूरज और चाँद का क्या कसूर है, बल्कि दीन इस्लाम से नावाकिफियत की दलील है। भाई हमजा, आपने सही बात बताई। एक बात और बताओ, हम लोग तो इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं और अब्बू बताते हैं कि हमें इस पर नौकरी मिलेगी और खूब पैसे मिलेंगे, और मम्मी कह रही थी कि तुम्हारी पढ़ाई में नौकरी भी नहीं मिलेंगी और खूब पैसे भी नहीं मिलेंगे। भाई आमिर सुनो, सही बात किसी ने बताई नहीं और बहुत अच्छा हुआ कि आपने मुझसे पूछ लिया, वरना लोग सुनी सुनाई बातें कहते हैं। हकीकत ये है कि हमारे मदरसा इस्लामिया रियाजुल उलूम में कुरान पाक और उर्दू के साथ साथ इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस, भूगोल, इतिहास भी पढ़ाई जाती है। और रही बात पैसे की, पैसे मुकद्दर के ऊपर है। अब्बू ही तो बताते थे कि दुनिया बक़दर मुक़द्दर और आखिरत बक़दर मुशक्क़त। अल्लाह ने जितनी रोजी लिख रखी है उतनी रोजी मिलकर रहेगी। आमिर भाई, आप हमारे मदरसे में पढ़ोगे, दीन तो मिलेगा ही, दुनिया भी मिलेगी। भाई हमजा, आज आपने हमारी आंखें खोल दी। जो सब लोग कहते थे वही हम भी समझते थे, मगर आज पता चला कि मदरसा इस्लामिया रियाजुल उलूम में कुरान पाक और दीनियात के साथ साथ इंग्लिश मीडियम की सारी किताबें पढ़ाई जाती है। अच्छा हमजा भाई, मैं आपसे दीनियात के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ। हाँ पूछिए, इंशाअल्लाह हम जरूर जवाब देंगे। हमजा भाई, हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम के अम्मी और अब्बू का नाम क्या है? हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अम्मी और अब्बू का नाम, अम्मी का नाम हज़रत आमिना है और अब्बू का नाम हज़रत अब्दुल्लाह है। हमजा भाई, हमारे पैगंबर को नबूवत किस उम्र में मिली? हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र में मिली। भाई हमजा, हम लोग तो अब्बू के साथ जुमा की नमाज पढ़ने जाते हैं और 2 रकात पढ़कर चले आते हैं, तो क्या जुमा में 2 ही रकात हैं? नहीं, जुमा में कुल 14 रकातें हैं। वो इस तरह है: 4 सुन्नत, 2 फर्ज, फिर 4 सुन्नत, फिर 2 सुन्नत, फिर 2 नफल, ये कुल 14 रकातें हुई। भाई हमजा, आज तक हम लोग आपको और आपके मदरसे को बहुत पिछड़ा हुआ समझते थे, मगर आज आपने आंखें खोल दी। इंशाअल्लाह अब की साल हम दोनों भाई अपना अपना नाम मदरसा इस्लामिया रियाजुल उलूम में लिखवाएंगे, क्योंकि यहाँ दीन भी मिलेगी और दुनिया भी मिलेगा। और हम अपने कौम को भी बताएंगे कि अपने बच्चों का नाम ऐसे मदरसों में लिखवाएं जहाँ दीन और दुनिया दोनों मिले। भाई हमजा, हमने आपका बहुत वक्त ले लिया, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अब हम सब घर चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। आपने देखा ये छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे हैं जो इसी मदरसा इस्लामिया रियाजुल उलूम के होनहार तालिब इल्म हैं। इनकी आप उम्र देखिए, फिर गुफ्तगू करने का अंदाज देखिए। जुमा से मुताल्लिक इन बच्चों ने जो बात बताई है वाक़तन
ہمارا ایک مسلمان بچہ بلکہ بڑے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جمعہ کے اندر صرف 2 ہی رکعت ہے، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے بچے بتا رہے ہیں صرف جمعہ کے اندر 2 رکعت نہیں ہے، بلکہ کچھ پہلے بھی ہیں کچھ بعد میں بھی ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے ایک مزاج بنا رکھا ہے کہ ہفتے میں 1 دن جائیں گے اور 2 ہی پڑھ کر آئیں گے، تو یہ دین نے نہیں بتایا، اس کو ہم نے بنا لیا ہے، بلکہ دین تو یہ بتا رہا ہے کہ جمعہ کی نماز میں اتنی رکعتیں ہیں۔ اللہ رب العزت پوری نماز پڑھنے کی توفیق مرحمت فرمائے، اور ہم مسلمانوں کو یہ حوصلہ عنایت فرمائے کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایسے مدرسے کا انتخاب کریں گے جو دنیا بھی بنے اور آخرت بھی بنے۔ اللہ ہم کو عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ دیکھیے وقت کی گنجائش نہیں ہے، علماء کرام کی ایک لمبی فہرست ہے، اور ہمارے حضرت مولانا اشفاق صاحب سابق صدر مدرس مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم، انہوں نے پوری تفصیل کے ساتھ بات بتائی ہے، لیکن چونکہ آج کا یہ پروگرام انتہائی عظیم الشان پروگرام ہے جس کے اندر آپ تشریف لائے ہوئے ہیں، اس لیے اگلا پروگرام پیش کرنے سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ جس مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم کے ان بچوں نے مختصر سا پروگرام آپ کے سامنے پیش کیا، اور یہ علمی قلعہ اور یہ علمی عمارت، یہ علمی پودا کیسے یہاں قائم ہوا اور کن لوگوں نے اس کی آبیاری اور پاشی کی ہے، اور کس طرح کن حالات سے گزرتے گزرتے اس نہج پر پہنچا ہے، اگر ان شخصیات کا نام آپ کے سامنے ہم نے نہ لیا تو یقیناً ناشکری ہوگی۔ اس لیے میں چاہتا ہوں ہمارے مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم کا مختصر تعارف آپ سنیے۔ حضرت مولانا اشفاق صاحب جو سابق صدر مدرس مدرسہ اسلامیہ ریاض العلوم ہے، میں حضرت سے بسط ادب و احترام درخواست کرتا ہوں کہ حضرت تشریف لائیں اور مختصر تعارف پیش کریں۔ حضرات، نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، میرے محترم بزرگوں، دوستو، میں مختصر مدرسے کا تعارف آپ حضرات کے سامنے پیش کروں، اس سے پہلے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ سامنے کچھ احباب بڑی دیر سے کھڑے ہوئے ہیں، اگر وہ ذمہ دار حضرات ہوں ان سے ہماری گزارش ہے کہ جو حضرات مہمان کی شکل میں ہوں ان کو جو ہے جلسہ گاہ میں بیٹھانے کی زحمت کریں۔ آپ حضرات کے سامنے یہ جلسہ باضابطہ شروع ہو چکا ہے، تلاوت ہو چکی ہے، علماء کرام اسٹیج پر آ چکے ہیں، اور بس جس مقصد کے لیے آپ اپنے گھروں سے آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ وہ مقصد بہت جلد پورا ہونے جا رہا ہے۔ میں آج اس 26ویں سالانہ جلسہ بعنوان دستار بندی میں اپنے گاؤں کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تھوڑی دیر کے لیے آپ حضرات کے درمیان آیا ہوا ہوں۔ اگر ہم اپنے گاؤں کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی نہ کریں یا کمیٹی کی طرف سے گاؤں کے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی نہ کی جائے تو بہت ہی نامناسب ہوگا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ ان کی حوصلہ افزائی ہو جائے اور تھوڑے سے وقت کے اندر اس مدرسے کے احوال، مدرسے کے نظمہ کا ذکر بھی آ جائے جو آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آج اس خوشی اور حسین لمحات میں دھڑکتے دل اور امڑتے جذبات کے ساتھ شوق و محبت کا گلدستہ لیے اور عقیدت و محبت کا پھول سجائے ہوئے آج ہم اپنی طرف سے اپنے گاؤں والوں کے تمامی نوجوان کی طرف سے، نیز اراکین مدرسہ کی طرف سے، بالخصوص ہمارے گاؤں کے تمامی نوجوان جو اس گاؤں اور اس مدرسہ کے مستقبل ہیں، جن کی طرف سے یہ 26واں سالانہ جلسہ بعنوان دستار بندی رچایا اور بسایا گیا ہے۔ گاؤں بڑی امید سے دیکھ بھی رہا ہے کہ اس سرزمین پر باہر سے آئے ہوئے مہمان، بالخصوص ایسی شخصیتوں کا جن کی زبان میں مٹھاس اور لطافت ہے اور زور بیانی بھی ہے اور تاثیر بھی ہے، تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میری مراد حضرت مولانا محمد عرفان صاحب، مبلغ مدرسہ دارالعلوم دیوبند سہارنپور، حضرت مولانا احمد شمیم صاحب، مدرسہ عربیہ ریاض العلوم برینی، حضرت مولانا محمد عثمان صاحب،
मोहतमिम मदरसा जामिया इस्लामिया सुल्तानपुर, हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद साहब शेखुल हदीस मदरसा अरबिया बैतुल्लूम सराय मीर, हज़रत मौलाना अब्दुल बारी साहब मोहतमिम जामिया महमूदिया अब्दुल्लापुर, हज़रत मौलाना मोहम्मद अतार साहब मोहतमिम मदरसा अरबिया दावतुल हक दोस्तपुर, जयचंदपुर की सरजमीन पर आने का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ का जर्रा जर्रा मस्त है आपके दीदार का, यहाँ का जर्रा जर्रा मस्त है आपके दीदार का। हजरात, जयचंदपुर की सरजमीन पे आज से तकरीबन 60 साल पहले, जयचंदपुर की सरजमीन पर आज से तकरीबन 60 साल पहले 60 साल की पहले की तारीख पर नजर डालें तो हर तरफ जुल्मतो तारीकी, जलालतो गुमरही, बिदतो खुराफात का बेइंतहा अंधेरा छाया हुआ नजर आ रहा था। ना अकीदा की दुरुस्तगी थी, ना इल्म की रोशनी। पूरा गांव, पूरा समाज इलाकाई रस्म रवाज में जकड़ा हुआ था। ऐसे हालात में अल्लाह का एक बंदा, जिससे हमारी मुराद हजरत मौलवी शाह मोहम्मद साहब नवरल्लाह मरकदहू हैं, कि जिन्होंने यहाँ की शब तारीख में अकीदे तौहीद का शमा जलाया और गांव के होनहार बच्चों को दीनी तालीम हासिल करने के लिए हम ख्याल मदरसे में दाखिला कराया। अलगरज सही इल्म का चिराग जलाकर इस गांव में जोत जगाया और बादे समूम के झोंकों में अपनी समा लिए आगे बढ़ता गया। मैं अकेले ही चला था जानिबे मंजिल मगर, मैं अकेले ही चला था जानिबे मंजिल मगर, लोग साथ देते गए और कारवां बनता गया। हजरात, फिर उसके बाद बाज़ाब्ता हाफिज़ुल्लाह नव्वरल्लाह मरकदहू का नाम नामी इस गिरामी आता है। हाफिज साहब मरहूम का नाम किसी प्रोग्राम में न लिया जाए कि थोड़ी सी कमी महसूस होगी, इसलिए मैंने अब इसमें उनका भी नाम जिक्र किया है कि हाफिज़ुल्लाह नव्वरल्लाह मरकदहू को हजरत मौलवी साहब मोहम्मद साहब के बाद आलम तौहीद मिला, जिन्होंने इस गांव, इस मदरसे को संवारने और सजाने में अनथक मेहनतें की, जिनकी दिली ख्वाहिश थी कि हमारे गांव में किस तरह बच्चे बच्चियां तालीमी मैदान में आगे बढ़ें। मदरसा रियाजुल उलूम उन्हीं की कोशिशों का नतीजा है और ये हुआ कि उन्हीं की हयात में कमोबेश 60 से 70 हाफिज और 2 दर्जन से ज्यादा उलमा पैदा हो गए। फिर उन्होंने कोशिश की कि किस तरह हमारे गांव में डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर पैदा हों, तो उस तरफ भी लोगों के जहन को रागिब किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि मदरसा से डॉक्टर अब्दुल हमीद साहब और इंजीनियर मोहम्मद सुफियान साहब भी पैदा हुए। दोस्तों, अलगरज मदरसा बड़ा खैर का जरिया बनता गया कि यहाँ की टाट पट्टी पर बैठकर पढ़ने वाले बच्चे आगे बढ़कर मुल्क व मिल्लत का फरीजा अंजाम दे रहे हैं। इस मदरसे में मुख्तलिफ नुज़मा और असातिज़ा ने काम किया, जिसमें हाफिज़ुल्लाह नव्वरल्लाह मरकदहू का नामी इसमें गिरामी सरे फहरिस्त है, जो कि 23 मई बरोज जुमा सन 2013 बवक्त 11:30 बजे सब इस दारे फानी से दारे जावेदानी को रहलत फरमा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे। फिर थोड़े दिनों के लिए मौलाना अबरार साहब नाज़िम मुंतखब हुए। फिर उसके बाद 10 साल इस नाकारा ने मदरसा के साथ निज़ामत के साथ साथ तदरीसी खिदमात को भी अंजाम दिया। बादो हाफिज सगीर अहमद साहब नाज़िम बनाए गए। उन्होंने भी बड़ी मेहनत और लगन के साथ मदरसा की देखभाल की। बरवक्त हजरत मौलाना अबू सालिम साहब कासमी मद्दजिल्लहुल आली की ज़ेर निगरानी में मदरसा तालीमी खिदमात अंजाम दे रहा है। लेकिन इस मदरसा को संवारने और सजाने में सबसे बड़ा और अहम रोल जिस शख्सियत ने अदा किया वो हाफिज़ुल्लाह मरहूम की है। नीद मदरसा में मुख्तलिफ असातिज़ा तशरीफ लाए, जिन्होंने बड़ी मेहनत और लगन के साथ
اس مدرسہ کو سنوارا، جس میں خاص طور پر حضرت مولانا عبدالباری صاحب، حضرت ماسٹر زبیر احمد صاحب اور حافظ شوکت علی جیچن پور۔ آخر میں حضرات آج کے دن جو اس گاؤں میں چہل پہل نظر آ رہی ہے اور جو یہ محفل سجائی گئی ہے، ہمارے گاؤں کے نوجوانوں کا جوش و جذبہ کار فرما ہے۔ انہی کی کوششوں کا یہ ثمرہ ہے جس سے یہاں کا بچہ آج کے دن مست و مگن اور خوش ہے، اور آئے ہوئے مہمانوں کے لیے اپنی پلکیں بچھائے ہوئے جس کے نتیجہ میں شاعر کا وہ شعر یاد آتا ہے کہ آج کی رات کتنی ہنسی رات ہے، آج کی رات کتنی ہنسی رات ہے، ساتھ اپنے لیے لاکھ جذبات ہے، سب ہے مست و مگن جھومتا ہے گگن، سب ہے مست و مگن جھومتا ہے گگن، ماہ جلوہ فگن چاندنی رات ہے۔ حضرات آخر میں اللہ اس جلسے کو کامیاب فرمائے، جس کے فیض حضرات اللہ اس جلسہ کو کامیاب، حضرات اگر یہ جلسہ کامیاب ہوتا ہے تو انشاءاللہ اس کے فیض و برکات علاقہ میں نمایاں کردار ادا کریں گے، اور اس کا سہرا ہمارے گاؤں کے نوجوانوں کے سر باندھا جائے گا۔ دعا کریں کہ اللہ پاک اس جلسے کو شرف قبولیت سے نوازے، آمین۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ حضرات سے دعا کی درخواست ہے، آپ حضرات دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت و عافیت نصیب فرمائے۔ ماشاءاللہ یہ مختصر سا تعارف جسے حضرت مولانا اشفاق صاحب نے آپ کے سامنے پیش کیا، لیکن جب ماضی کی باتیں سنی جاتی ہیں تو آپ ماضی میں کھو گئے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ کی تھوڑی سی حاضری ہو جائے۔ اب حاضری کیسے ہوگی میں سمجھ رہا